अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनवर जान नासिर। नाजरीन, आप देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पे, हर स्क्रीन पे, हर टीवी पे पाकिस्तान में महमूद खान अचिकजे छाए हुए हैं। कौन सी ऐसी बातें किए, कौन सी ऐसे रगों को, तारों को छेड़ा कि अवाम उसे पसंद करता है देखने को, सुनने को। कौन सी ऐसी बातें किए? क्या वो पहले की किताबों में, पहले की दिमागों में ऐसी कोई ऐसी बातें नहीं थी जो उन्होंने जाके उन बातों को, उस टॉपिक को जाके छेड़ा है? क्या बातें की महमूद खान अचिकजे ने कौमी असम्बली पहले ही उसके स्पीच में? महमूद खान अचिकजे ने ऐसी बातें किए जो अवाम काफी देर से, सालों से ऐसी बातें सुनने को कौमी असेंबली में बेताब थे। महमूद खान अचिकजे की वो बातें अगर मैं अपने तज्जिया करूं तो हल्का सा हम अगर गिला करें महमूद खान अचिकजे से नहीं बल्कि पूरे कौमी असेंबली से, कि जो हकीकत के बयानात है वो क्यों नहीं हो रहे, अवाम क्या सुनने को तरस रहे हैं, अवाम किस चीज से तंग है, क्या देखना चाहते हैं और क्या करना चाहते हैं। क्या महमूद खान अचिकजे को अवाम पाकिस्तान की जो मैंडेट है वो समझ आ गई? क्या वो सिर्फ महमूद खान अचिकजे को ही समझ आई है कि अवाम किस चीज से तंग है और क्या चीज चाहते हैं और क्या उनका मेंटोर है? महमूद खान अचिकजे ने 4 मेन बातों पे जाके बात की कि ये रेफरेंडम होना चाहिए। क्या वो बातें हैं, क्या उसका मतलब है, क्या वो चाहता है? मेरे मुताबिक महमूद खान अचिकजे का ये मतलब है कि पाकिस्तान के हीरो को हीरो, विलन को विलन कहा जाए, पाकिस्तान के दोस्त को मुहिब पाकिस्तानी को मुहिब पाकिस्तानी कहा जाए, ना कि मुहिब पाकिस्तानी को गद्दार कहा जाए। उनके सारे टॉपिक्स, सारे स्पीच का यही मतलब था कि जालिम को खरारी से खरारी सजा दी जाए, खरारा सजा सुनाई जाए, और जो मुहिब वतन या जिसने हीरो का किरदार अदा किया है उसको दाद दी जाए, उसको तमगे से नवाजा जाए, ना कि उनको सजाएं दी जाए, ना कि उन हीरो से पाकिस्तानियों को जेलों में घसीट के लिया जाए। महमूद खान अचिकजे ने कि जो मार्शाला में जिन जजेस ने मजम्मत की और उस मजम्मत पे डटे रहे और अपनी नौकरियों से हाथ धो बैठे, उनको लवाजमात दी जाए और उनको साथ इंसाफ किया जाए। और जिन्होंने मार्शाला का साथ दिया उनको बिलफोर बर्खास्त किया जाए। महमूद खान अचिकजे ने जो मेन बात की, आवाम के मैंडेट की बात की कि आवाम के मैंडेट को छुड़ाया गया, ये सबको पता है। वहां पे बेटे, वहां पे असेंबली बनाए हुए गवर्नमेंट को, मौजूदा गवर्नमेंट सबको पता है, और सरगोशी के आलम में या एक दूसरे को सबको पता है कि मैं 45 पारम 45 का हूं, आप पारम 47 के हैं। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों इंशाल्लाह इसी असेंबली में हम एक दूसरे से यही कहते सुने आएंगे कि एक दूसरे को कहते रहेंगे कि आप मेरे सामने बात करते हो, आप असेंबली में बात करते हो, आप चोरी करके आए हो, आप फार्म 47 से आए हो। इस तरह की बातें हमें सुनने में आएगा और बहुत दिलचस्प हमें यहां सुनने को, इसी कौमी असेंबली की जो मुल्क चलाने वाली असेंबली है वहीं से हमें सुनते आएंगे ये ऐसे टॉपिक्स, ऐसे स्पीच। महमूद खान अचिकजे ने इमरान खान की हिमायत की कि इमरान खान को बिलफोर जेल से निकाला जाए। क्यों? क्योंकि अवाम ने यह साबित कर दिया कि हम इस
نظام سے جو چلتا آ رہا ہے ہم تنگ ہیں، اور صرف یہاں تک عوام معاف نہیں کرے گا، جو حالات ہے عوام اور بھی آگے بڑھے گا، کیونکہ عوام تنگ آ چکی ہے کہ عمران خان کو جلد از جلد باہر کر دیا جائے، آزاد کر دیا جائے، اور عوام کا جو مینڈیٹ تھا یا جو انہوں نے دل کھول کے حصہ لیا الیکشنوں میں اور ان کے حق کو چرایا گیا. میں نے کچھ دن پہلے بات کی کہ اگر ہم اپنے ووٹ کا بھی حق نہیں رکھتے کہ ہم جس کو ووٹ دیں، جس کو ووٹ کاسٹ کریں، جس کو ہم اپنا نمائندہ سمجھے، جس کو ہم اپنا نمائندہ سلیکٹ کریں، اور وہی جا کے الیکشن الیکٹ نہ ہو، سلیکٹ ہو، تو بہت پریشانی کی یہ عالم ہے، ہمارے لیے بہت پریشانی کا یہ باعث ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری پولیس طاقتور سے طاقتور ہو، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بارڈرز، ہمارے جوان، ہمارے بہادر سپاہی طاقتور سے طاقتور ہو، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ مضبوط سے مضبوط ہو، ہم چاہتے ہیں کہ کوئی آنکھ اٹھا کے ہمارے ملک کے پاکستان کی طرف دیکھ نہ سکے میلی آنکھ سے. ہم کبھی نہیں چاہتے کہ عوام کے دلوں سے اسٹیبلشمنٹ، جو ہماری آرمی، جو ہمارے فورسز ہے، عوام کے دلوں سے ان کے لیے محبت نکل نہ جائے، بڑھ سے بڑھ کر محبت ہو ان کے دلوں میں. لیکن بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ مجھ سے لے کر مجھ تک ہم یونیفارم سے، یہی یونیفارم سے جو جن کے ساتھ ہمیں بہت محبت کرنی چاہیے تھی، ہمارے دلوں میں ڈر ہے، خوف ہے. یہ بدقسمتی کا عالم ہے. ہم چاہتے ہیں مضبوط سے مضبوط تر ہو، اور یونیفارم پہنے صفائی سے آگے عوام سول کپڑوں میں، قومی لباس میں یا سول کپڑوں میں، جنگ کے عالم میں، پریشانی کے عالم میں یونیفارم پہنے صفائی سے آگے عوام جائے. لیکن بدقسمتی یہی ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہو رہا. ذاتی مفادات کی طرف ہم جل پڑے ہیں. محمود خان اچکزئی کا اصل مقصد یہ تھا کہ ہیرو کو ہیرو اور ولن کو ولن، دوست کو دوست، دشمن کو دشمن. محمود خان اچکزئی کہہ رہے ہیں کہ جو خریدا جا رہا ہے، جو بیچا جا رہا ہے وہ بھی وفادار، جو خرید رہا ہے وہ بھی وفادار، جو مذمت کرتا ہے، انکار کرتا ہے، وہ بے وفا یا پھر وہ غدار. آئین کی پاسداری ہونی چاہیے، اسمبلیوں میں قانون دان ہونے چاہیے، اور انرجیٹک ہمارے لیڈرز ہونے چاہیے. پاکستان زندہ باد، خوش رہے، آباد رہے. اللہ ہمارے ملک پر، ہمارے حالات پر رحم کرے، اور ہم پاکستانیوں سے جو بھی غلطی ہوئی ہے اللہ ہماری وہ غلطی معاف کر دے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.